अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं रुखमा इरफान मलिक। आज के इस व्लॉग में आपको खुशामदीद कहना चाहूँगी। नाजरीन, इस वक्त एक खबर बहुत ज़्यादा सोशल मीडिया पर सर्कुलेट कर रही है और वो है फहद मुस्तफ़ा की दूसरी शादी, जिसको लेकर बहुत सी कयास आराइयाँ जो हैं वो की जा रही हैं। अब सब लोग ये जानना चाहते हैं कि ये खबर किस हद तक दुरुस्त है, क्या वाकई शादी की है नहीं की। हिना अमान ये खातून जिनके बारे में कहा जा रहा है फहद मुस्तफ़ा की बीवी है, आया वाकई उनकी बीवी है या नहीं, और ये मामला कब से चल रहा है, इसका आगाज कहां से हुआ। मुख्तसरन आपको इसका जवाब दूंगी और फिर अपने वीलॉग की तफसीलात की तरफ आऊंगी। बहुत ही एक्सक्लूसिव डिटेल्स आज के इस वीलॉग में आपके साथ शेयर करने वाली हूं। लेकिन हाँ, फहद मुस्तफ़ा दूसरी शादी कर चुके हैं। ये शादी अब की नहीं है, ये शादी बहुत पुरानी है। मीडिया के हलके ये सब अंदर अंदर जानते हैं, शोबिस के लोग, कि फहद मुस्तफ़ा ने दूसरी शादी खुफिया तौर पर कर रखी है। लोगों की नजरों से, पब्लिक की नजरों में ये बात अब आई है। लेकिन इसका पसे मंजर क्या है, कहां पर मुलाकात हुई, हिना अमान कौन है, कैसे उन्होंने रातों रात तरक्की की, फहद मुस्तफ़ा की अपनी बीवी का रद्द अमल, तमाम तर तफसीलात आज के इस व्लॉग में मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ। सबसे पहले तो पाकिस्तान के सफ़े अव्वल के अदाकार हैं, मेज़बान हैं, प्रोड्यूसर हैं फहद मुस्तफ़ा। फ़न की दुनिया में ये अपनी सलाहियतों की बदौलत पहचाने जाते हैं, मगर इस बार उनके हवाले से जो खबरें गर्दिश कर रही हैं, इन्होंने फहद मुस्तफ़ा के मद्दाहों को चौंका के रख दिया। लेकिन शोबिस की दुनिया से लोग इस पर चौंके नहीं, बिकॉज उनको असल मामले का पहले से ही पता था। गुज़श्ता कुछ हफ्तों से सोशल मीडिया पर ये खबर सर्कुलेट कर रही है कि फहद ने अपनी अहलिया सना फहद के साथ रहते हुए खुफिया तौर पर दूसरी शादी कर ली है। सवाल ये है कि क्या खबर दुरुस्त है या नहीं। मैंने कहा खबर तो दुरुस्त है, और ये खबर कहाँ से निकली, इसके पीछे असल हकीकत क्या है, तो इसकी तफसीलात जो हैं वो मैं अब आपको बताने जा रही हूँ। फहद मुस्तफ़ा अपने ड्रामास, फिल्मों और शो जीतो पाकिस्तान के मेज़बान के तौर पर जाने जाते हैं, और ज़ाती ज़िंदगी में ये एक फैमिली मैन के तौर पर हमेशा से जाने जाते थे। अब जो हैं वो थोड़े से मामलात बदल गए हैं। शादी इनकी जो हुई थी सना फहद से, वो 2005 में हुई थी, और इनके 2 बच्चे हैं। इनकी बेटी का नाम फातिमा है, बेटे का नाम मूसा है। बेटी स्कूल गोइंग है। जो बेटा है मूसा, वो अभी थोड़ा छोटा है, बेटी भी छोटी है लेकिन शी स्कूल गोइंग। और अक्सर सोशल मीडिया पर फहद मुस्तफ़ा अपनी बेगम, अपने बच्चों के हमरा जो हैं वो पिक्चर्स वगैरह जो हैं वो शेयर करते रहते हैं, और लोग इनको एक हैप्पी कपल के तौर पर, हैप्पी फैमिली के तौर पर जानते थे। ये मामला तकरीबन 9 महीने पहले एक गुमनाम जो रेडिट पोस्ट है, यहाँ से इसका आगाज़ हुआ। रेडिट पर एक सारिफ था, उसने एक खातून प्रोड्यूसर की तस्वीर के नीचे लिखा कि ये शायद फहद मुस्तफ़ा की मुबैना दूसरी अहलिया है। ये तस्वीर नवंबर 2024 में एक शोबिस पेज समथिंग हॉट पर शाया हुई थी, जिसमें खातून को अपने नए प्रोडक्शन हाउस, यानी कि हिना अमान जो फहद मुस्तफ़ा की बीवी हैं दूसरी, उनको अपना नया प्रोडक्शन हाउस इसका आगाज करने पर कॉन्ग्रेचुलेशंस बोला गया था। इस तस्वीर में वो कुछ मशहूर शख्सियात बशमूल मेज़बान हसन चौधरी के साथ नजर आई थी, जिसके बाद कुछ सोशल मीडिया सारिफीन ने ये दावा किया था ये खातून मुबैना तौर पर फहद मुस्तफ़ा की बीवी हैं। किसी ने सवाल उठाया कि वो पहले, मतलब ये खातून हिना अमान, ये हुमायूं सईद के प्रोडक्शन हाउस में काम करती थी और बहुत हाई पोस्ट पर थी। फिर फहद मुस्तफ़ा के बिग बैंग एंटरटेनमेंट जो इनका प्रोडक्शन हाउस है, इसमें इसने काम किया, और अब इसने अपना नया प्रोडक्शन हाउस जो है उसका इनिशिएटिव लिया। और उसके बाद ये जो तबसरे थे ये आहिस्ता आहिस्ता आग की तरह फैल गए। स्क्रीनशॉट्स इंस्टाग्राम, टिकटॉक और ट्विटर पर जो थे वो अभी बहुत ज़्यादा तब भी वायरल हुए थे। अब इन बातों को बहुत ज़्यादा दोबारा से जो है वो शेयर किया जा रहा है। हिना अमान, जिनके बारे में दावा किया जा रहा है फहद मुस्तफ़ा की बीवी हैं, ये आखिर हैं कौन? मतलब ये हिना अमान जो हैं, जो कुछ इतलात हैं, सोर्सेस ये क्लेम कर रहे हैं कि ये एक साबिक अदाकारा हैं और प्रोड्यूसर हैं, और हाल ही में इन्होंने बैक सीट फिल्म्स नामी प्रोडक्शन हाउस लॉन्च किया है, जिसको बैक एंड पे सपोर्ट किया फहद मुस्तफ़ा ने, फहद मुस्तफ़ा के पैसे ने। यह भी कहा जाता है कि वो माजी में हुमायूं सईद के प्रोडक्शन हाउस में और बाद में फहद मुस्तफ़ा के बिग बैंग एंटरटेनमेंट में हाई पोस्ट पर काम कर चुकी हैं। कुछ लोग सवाल ये करते हैं कि इतनी जल्दी इतनी तरक्की कौन कैसे कर सकता है,
اتنا پیسہ آپ کو مطلب یہ پروڈکشن ہاؤس کے لیے چاہیے ہوتا ہے. تو جو سورسز ہیں، انسائٹ سورسز، جو شوبز کی دنیا کے لوگ ہیں، وہ یہ کلیم کرتے ہیں کہ فہد مصطفیٰ نے ان کو بہت زیادہ سپورٹ کیا ہے. فہد مصطفیٰ کے اپنی بیوی کے ساتھ معاملات اپیرنٹلی تو اچھے ہی ہیں، لیکن جو ایک ہوتا ہے نا ہیپی کپلز آپ سوشل میڈیا پر پکچرز وغیرہ میں دیکھ رہے ہو تو اس وقت تو ٹھیک ہے، لیکن اصل میں معاملات اتنے اچھے نہیں تھے، کیونکہ فہد مصطفیٰ نے خفیہ طور پر تو مطلب یہ پبلک کی نظروں سے معاملہ اوجھل تھا. بہرحال انہوں نے دوسری شادی جو تھی وہ کی ہوئی ہے، ابھی بھی یہ شادی جو ہے وہ قائم ہے، لیکن اس کو پبلکلی نہ وہ انہوں نے کیا ہوا ہے، نہ اناؤنس کیا ہوا ہے، اور اس خاتون کو وہ ہر طرح سے سپورٹ کرتے ہیں. اور اب یہ مطلب آپ کہہ لیں کہ اس کا انہوں نے ایک کام جو ہے، بزنس جو ہے، پروڈکشن ہاؤس جو ہے وہ سٹارٹ کروا دیا ہے. انویسٹمنٹ اس میں فہد مصطفیٰ کی ہے، اور سب سے بڑھ کر اس کا ایک فیوچر جو ہے وہ سیکیور کرنے کی کوشش کی ہے. لیکن اس سب کے باوجود آپ یہ کہہ لیں کہ کوئی آفیشیل نکاح نامہ یا کوئی ایسے شادی کی فوٹو ویڈیو جو ہے وہ سامنے جو ہے وہ نہیں آئی. لیکن فہد مصطفیٰ کے اپنی بیوی پہلی اہلیہ ثنا فہد کے ساتھ معاملات جو تھے وہ ایک ٹائم پر بہت زیادہ خراب ہوئے. اب چیزیں تھوڑی سی سیٹلڈ ہیں، کیونکہ obviously جب ایک شادی دوسری رچائی جاتی ہے تو اس میں ایک فوری طور پر رد عمل تو جو ہے وہ جب بات کھلتی ہے تو آتا ہے، لیکن پھر کچھ عرصے کے بعد چیزیں جو ہے وہ سیٹل ڈاؤن ہو جاتی ہیں. تو اس کیس میں بھی ایسا ہی ہوا. فہد مصطفیٰ نے ثنا فہد سے شادی اپنی کالج کے زمانے میں کی تھی، ان کی کالج میٹ تھیں، کلاس فیلو تھیں، اور اس کے بعد یہ بھی ان کی جو تھی وہ لو میرج تھی. اور 2025 کے مڈ میں یہ معاملہ دوبارہ زیر بحث آیا جب چند جو ویب سائٹس تھیں انہوں نے لکھا کہ فہد مصطفیٰ کی مبینہ دوسری شادی کی خبریں زیر گردش. ایک صارف نے تو یہ بھی کہا کہ میری آنٹی کے ایک رشتہ دار نے بتایا ہے جو ان کے جاننے والے تھے کہ فہد مصطفیٰ نے دوسری شادی جو ہے وہ کر رکھی ہے. لیکن دلچسپ بات یہ ہے کہ فہد مصطفیٰ نے ابھی تک اس پر کوئی وضاحت نہیں دی. فہد مصطفیٰ کی جو پہلی اہلیہ ہیں ثنا فہد، وہ اس معاملے کو لے کر بالکل خاموش ہیں. یہ معاملات جو ہیں وہ اس وقت بہت زیادہ جو ہیں وہ زور پکڑ چکے ہیں. سورسز یہ کلیم کر رہے ہیں کہ یہ شادی ہو چکی ہے اور اب کی نہیں، بہت پرانی ہے. شوبز انڈسٹری کے اندر کے لوگ اس شادی سے بخوبی واقف ہیں. جو ہنا امان ہیں، ان کا جو پروڈکشن ہاؤس ہے اس کو بھی فہد مصطفیٰ نے بہت زیادہ سپورٹ کیا ہے. اب یہ جو معاملہ جو اس وقت پبلکلی جو ہے وہ بہت زیادہ آ چکے ہیں، اب دیکھنا یہ ہے کہ فہد مصطفیٰ اب یا آج سے کچھ عرصے کے بعد اس شادی کو پبلکلی اون کرتے ہیں یا وہ خاموشی اختیار کیے رکھتے ہیں. شادی کرنا، نکاح کرنا کوئی بری بات نہیں ہے، اور اگر وہ پبلکلی اس کو اون ابھی نہیں بھی کرنا چاہتے، اس معاملے پہ خاموش رہنا چاہتے ہیں، تب بھی اس میں کوئی بڑی بات جو ہے وہ نہیں ہے. جو ہنا امان ہیں، ان کا جو پروڈکشن ہاؤس ہے اس کو بھی فہد مصطفیٰ نے بہت زیادہ سپورٹ کیا ہے. اب یہ جو معاملہ جو اس وقت پبلکلی جو ہے وہ بہت زیادہ آ چکے ہیں، اب دیکھنا یہ ہے کہ فہد مصطفیٰ اب یا آج سے کچھ عرصے کے بعد اس شادی کو پبلکلی اون کرتے ہیں یا وہ خاموشی اختیار کیے رکھتے ہیں. شادی کرنا، نکاح کرنا کوئی بری بات نہیں ہے، اور اگر وہ پبلکلی اس کو اون ابھی نہیں بھی کرنا چاہتے، اس معاملے پہ خاموش رہنا چاہتے ہیں، تب بھی اس میں کوئی بڑی بات جو ہے وہ نہیں ہے. لیکن یہ تفصیلات تھیں جو میں آج کے اس ویلاگ میں آپ کے گوش گزار کرنا چاہ رہی تھی. فیڈ بیک اپنا کامنٹ سیکشن میں ضرور دیجیے گا. آج کے اس ویلاگ سے اتنا، انشاءاللہ آپ سے پھر ملاقات کریں گے. اللہ حافظ.